बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज हम सूरत ताहा की आयत नंबर 83 से ऑनवर्ड जो है वो तर्जमा व तिलावत करेंगे 98 तक। इसमें जो है आज़माइश के मतलब है ये कि अल्लाह ताला किस तरह अपने बंदों को आज़माइश में डालता है, और ये उनके भी मतलब है कि जो दरबारों पर जाते हैं और उनकी आस मुराद जब पूरी हो जाती है तो ये अल्लाह ताला बल्कि आज़माइश में उन्हें डालता है। तो ये जो है ये शुबा करने लग जाते हैं और कहते हैं कि यही जो है हमारा हामी और नासर है, ये बाबा ही जो है ये हमें दे रहा है सब कुछ। ये उनके मुतल्लिक़ भी है। इसमें लिखा है, और किस वजह से तुम जल्दी आ गए अपनी कौम से ए मूसा। अर्ज़ की वो ये है मेरे पीछे, और मैं जल्दी जल्दी तेरी बारगाह में इसलिए हाज़िर हो गया हूँ मेरे रब कि तू राज़ी हो जाए। जब वो कोहे तूर पे गए थे, अल्लाह ताला ने उनसे कलाम किया था। उस वक़्त अल्लाह ताला ने जब वो दोबारा मतलब एक दफ़ा जब उन पे वही नाज़िल हुई, तो जब वो दोबारा कोहे तूर पे गए तो अल्लाह ताला ने उनसे कहा, क्या मूसा तुम अपनी कौम से जल्दी जल्दी वापस क्यों आ गए हो। इस पर उन्होंने कहा कि मैं इसलिए हाज़िर हो गया हूँ कि तू राज़ी हो जाए। इरशाद हुआ कि हमने तो आज़माइश में मुब्तला कर दिया है तुम्हारी कौम को तुम्हारे चले आने के बाद, और गुमराह कर दिया है इन्हें सामरी ने। इसमें अल्लाह ताला कह रहा है कि हमने आज़माइश में मुब्तला कर दिया है तुम्हारी कौम को, कि अल्लाह ताला ने उनको तुम्हारे बाद जो है आज़माना शुरू कर दिया है कि ये एक अल्लाह की इबादत करते हैं या फिर जाते हैं इससे, और तुम्हारी कौम को तुम्हारे चले आने के बाद गुमराह कर दिया इन्हें सामरी ने, और सामरी ने इन्हें गुमराह कर दिया है। और लौटे, और ये सुनते ही लौटे मूसा अलैहिस्सलाम अपने कौम की तरफ गज़बनाक रफ्सुरदा आतर होकर। फरमाया, ए मेरी कौम, क्या वादा नहीं किया था तुमसे तुम्हारे रब ने बहुत उम्दा वादा, तो क्या तवील मुद्दत गुजर गई है इस वादा पर, या तुम ये चाहते हो कि उतरे तुम पर गज़ब तुम्हारे रब की तरफ से, इसलिए तुमने तोड़ डाला मेरे साथ किया हुआ वादा। इस पे जो है मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम पर बड़े गज़बनाक हुए और उनसे कहा, क्या बहुत देर गुजर गई है, अल्लाह ने तुमसे जो वादा किया था कि मैं तुम्हें मतलब अगर तुम अमल करोगे तो मैं तुम्हें दुनिया में भी अच्छी ज़िंदगी दूंगा और आखिरत में भी, क्या इस वादे को बहुत देर गुजर गई थी जो तुमने अपने वादे से मुकर गए थे। कहने लगी, नहीं तोड़ा हमने आपसे किया हुआ वादा अपने इख्तियार से, बल्कि वाक़ई ये कि हम पर लाद दिए गए थे बोझ कौम फ़िरौन के ज़ेवरात से, सो हमने सामरी के कहने पर इन्हें फेंक दिया। इस तरह सामरी ने भी अपने हिस्से के ज़ेवर फेंक दिए। फिर सामरी ने बना निकाला इनके लिए बछड़े का ढांचा जो गाय की तरह डकारता था। फिर सामरी और उसके चेलों ने कहा, यह है तुम्हारा हुदा और मूसा का हुदा, बस मूसा भूल गए। इसमें कह रहे हैं कि सामरी ने वो जो मूसा अलैहिस्सलाम के पाँव की मिट्टी थी ना, ये हमें तौरात में वाक़या मिलता है कि जो उनके पाँव की मिट्टी थी उसको सामरी ने आग में डाला और उससे अल्लाह ताला ने उनके लिए एक बछड़ा बना दिया, ठीक है। और सामरी ने जब वो ज़ेवरात जो फ़िरौन की तरफ से उनको मिले थे वो जब उन्होंने डाले तो उससे एक गाय की तरह डकारता हुआ एक बछड़ा बन गया जिसमें से आवाज़ भी आती थी, और उसने कहा, उसने ही उनको गुमराह किया कि ये है तुम्हारा हुदा और मूसा का हुदा, पर मूसा भूल गए। किया सब कुछ अल्लाह ने था, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको आज़माया था कि करते क्या है। बनाया भी अल्लाह ताला ने, वो ज़ेवरात से बछड़ा भी अल्लाह ताला ने बना दिया था। इस तरह इसमें हमें ये सबक मिलता है कि जब हम किसी दरबार वगैरह पे जाते हैं, या मन्नत तो खैर अल्लाह ताला के लिए ही होती है, अल्लाह के लिए ही मन्नत मानी जाती है, और वो मन्नत जो है चढ़ाना वो काबा में जाकर ही मन्नत पूरी करना होती है। लेकिन इन्होंने ये दरबारों पर जाकर वही काम जो है दरबारों पीरों वलियों के दरबारों पर जाकर काम करना शुरू कर दिया है। वहाँ पर ये मीठी रोटियाँ वगैरह और ये सब कुछ, ये जो है तौरात में लिखा है कि आपने जो अल्लाह ताला आपके लिए जगह महसूस करे, हमारे लिए काबा ही जो है इज़्ज़त वाला घर समझा जाता है, तो हमें चाहिए कि वहाँ ही हम जो है अपनी मन्नत की चीज़ें कुर्बानी सब कुछ उधर ही गुज़ारें। और इसलिए इससे हमें ये भी सबक मिलता है कि ये जो दरबार पे जाता है, अगर अल्लाह ही उनकी आस मुराद पूरी करता है, जैसे ये शाहदौला है, और ये कहते हैं कि अगर आप उनसे मन्नत मांगते हैं तो जो है वो चूहे जिनका सर छोटा है उस तरह के बच्चे पैदा होते हैं। ये भी अल्लाह ताला उनको आज़माता है।
اگر ایسا کہتے ہیں، حالانکہ ہوگا تو ایسا شاذ و نادر ہی، کیونکہ اس طرح کی جو کیسز ہیں وہ یورپ میں بھی ہیں، امریکہ میں بھی ہیں، اور یہ ضروری نہیں کہ یہ جو ہے سب شاہدولہ کے پاس ہی آتے ہیں۔ امریکہ، یورپ، گورے جو ہیں انہی کے پاس آتے ہیں۔ یہ ایک من گھڑت بات ہے۔ چلیں اگر ایسا ہو بھی جاتا ہے تو یہ ہے کہ جو کرنے والا ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صرف آزماتا ہے، اس سے دیتا تو اللہ ہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ان کی آزمائش کرتا ہے کہ یہ اس طرف گمراہ ہو کہ اللہ انہیں گمراہ کر دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں ہی گمراہ کرتا ہوں، میں ہی ہدایت دیتا ہوں۔ اس طرح اللہ ان کو گمراہ کرتا ہے تاکہ یہ اس پیر ولی کے پیچھے ہی لگے رہیں اور آخرت میں ان کا ٹھکانہ دوزخ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس گناہ کو کبھی بھی نہیں بخشے گا۔ جیسے سورۃ النساء 116 میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس گناہ کو کبھی بھی نہیں بخشے گا جو اس کے ساتھ کسی کو شریک بنائے۔ اس کے علاوہ جو بھی گناہ ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا۔ یہ بھی ایسا ہی تھا کہ سامری نے جو ہے کہا کہ یہ تمہارا خدا موسیٰ کا تھا خدا ہے، پس موسیٰ بھول گئے۔ کیا ان احمقوں نے یہ بھی نہ دیکھا کہ یہ بچڑا ان کی کسی بات کا جواب بھی نہیں دے سکتا اور نہ اختیار رکھتا ہے ان کے لیے کسی ضرر کا اور نہ نفع کا؟ اور بے شک کہا تھا انہیں ہارون نے، اے میری قوم تم تو فتنہ میں مبتلا ہو گئے ہو اس سے۔ حالانکہ بے شک ہارون جو ان کے پاس تھا اس نے کہا تھا کہ تم آزمائش میں مبتلا ہو گئے ہو، بلا شبہ تمہارا رب تو وہ ہے جو بے حد مہربان ہے، پس تم میری پیروی کرو اور میرا حکم مانو۔ قوم نے کہا ہم تو اسی کی عبادت پر جمے رہیں گے یہاں تک کہ لوٹ آئے ہماری طرف موسیٰ۔ انہوں نے کہا نہیں، ہم اسی کی عبادت کریں گے، اس بچڑے کی، یہاں تک کہ موسیٰ ہمارے پاس واپس آ جائے۔ موسیٰ نے آ کر کہا اے ہارون کس چیز نے تجھے روکا کہ جب تو نے انہیں گمراہ ہوتے دیکھا میرے پیچھے نہ چلا آیا؟ کیا تو نے میری حکم عدولی کی؟ ہارون نے کہا ہے میری ماں جائے، نہ پکڑ میری داڑھی کو نہ میرے سر کو، میں نے اس خوف سے کہ کہیں آپ یہ نہ کہیں کہ تو نے پھوٹ ڈال دی بنی اسرائیل کے درمیان اور میرے حکم کا انتظار نہ کیا۔ آپ نے پوچھا ہے سامری اس سے فتنہ انگیزی سے تیری غرض کیا تھی؟ اس نے کہا میں نے دیکھی ایسی چیز جو لوگوں نے نہ دیکھی، بس میں نے مٹھی بھر لی، یہ وہی مٹھی بھر لی جو موسیٰ کے قدموں کے نیچے کی مٹی تھی، اس نے وہی تھی، بس میں نے مٹھی بھر لی رسول کی سواری کے یہی تورات میں لکھا ہے، سواری کے نشانے قدم کی خاک سے، پھر اسے ڈال دیا اور اس طرح راستہ کر دی میرے لیے میرے نفس نے یہ بات۔ آپ نے غصے سے فرمایا جا چلا جا، بس تیرے لیے اس زندگی میں تو یہ سزا ہے کہ تو کہتا پھرے گا کہ مجھے کوئی ہاتھ نہ لگائے، اور بے شک تیرے لیے ایک اور وعدہ عذاب بھی ہے جس کی خلاف ورزی نہیں ہوگی۔ ذرا دیکھ اپنے اس خدا کی طرف جس پر تو جم کر بیٹھا رہا، اس کا کیا حشر ہوتا ہے۔ ہم اسے جلا ڈالیں گے، پھر ہم گھیر کر بہا دیں گے اس سمندر میں۔ اس کی راہ کو تمہارا معبود تو صرف اللہ تعالیٰ ہے جس کے سوا کوئی خدا نہیں، گے رکھا ہے اس نے ہر چیز کو اپنے علم سے۔ اس میں اس نے کہا ہے کہ جو ہے پہلے تو حضرت ہارون علیہ السلام کو انہوں نے کہا کہ تم نے ان کو گمراہ کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں میں نے تو ان کو گمراہ نہیں کیا۔ پھر سامری سے کی کہ یہ تیری غرض کیا تھی تم نے ان کو گمراہ کر دیا؟ پھر اس نے بتایا کہ میرے نفس نے جو ہے یہ بات مجھ پر ڈالی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو زندگی میں بھی یہ سزا دی کہ تو کہتا پھرے گا کوئی مجھے ہاتھ نہ لگائے۔ اس کے علاوہ بھی تو تیرا ایک اور وعدہ عذاب ہے جس کی خلاف ورزی نہیں ہوگی۔ تو یہ جو درباروں وغیرہ پہ جاتے ہیں، اس کے علاوہ یہ جو دوسرے تیسرے کہنے والے ہوتے ہیں یہ بھی گمراہ کرتے ہیں کہ نہیں وہ فلاں بندہ ادھر گیا تھا اس کو شفا ملی ہے تم بھی جاؤ، یہ بھی گمراہ میں یہ سامری کی طرح ہی ہے یہ بھی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ آزمائش سے ہمیں محفوظ رکھے۔ یہ دولت، یہ اولاد اور یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش، یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا اپنے بندوں کو آزماتا ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو ہدایت دے اور ہمیں ہمارا جو ہے ایمان کے ساتھ خاتمہ فرمائے، آمین۔